अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमार मसूद और आप देख रहे हैं इन्फो एट अमार यूट्यूब चैनल। आजकल बहुत सी खबरें गर्दिश में हैं, तो सोचा कि उनमें से कुछ अहम खबरों के ऊपर आपसे बात कर ली जाए। चलिए सबसे पहले बात करते हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट की। इस रिपोर्ट का मंजर आम पर आना था कि सियासी हलकों में हलचल मच गई। सब ने इस पर बात करना फ़र्ज़ अव्वल समझा। सबसे पहले आप ये जान लें कि ये वो इदारा है जो दुनिया के 180 ममालिक में इस बात का अंदाज़ा लगाता है कि किस मुल्क में करप्शन कितनी हुई, और फिर उनका मेयार मुकर्रर करता है कि कौन से मुल्क में कम और कौन से मुल्क में ज़्यादा करप्शन है। ये इदारा किसी के मातहत काम नहीं करता, ये उस मुल्क के हालात व वाक़यात को देखते हुए रिपोर्ट शाया करता है। आज इस इदारे की 2021 की रिपोर्ट शाया हुई। इस रिपोर्ट ने तब्दीली सरकार की पोल खोल कर रख दी। 2020 में पाकिस्तान करप्शन के लिहाज से 124वें नंबर पर था और 2021 में पाकिस्तान 140वें नंबर पर आ गया। यानी करप्शन को ख़त्म करने का नारा लेकर आने वाली सरकार ने खुद करप्शन के नए रिकॉर्ड कायम कर दिए। वेल्डन कप्तान वेल्डन, और आपकी टीम से इसी चीज़ की तवक्को है। दुनिया ने मोहर साबित कर दी है कि ये अजीम हुकूमत पाकिस्तान की करप्ट तरीन हुकूमत है। आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शाहिद खाकान अब्बासी ने इसको एक कौमी सानहा करार दिया और कहा कि ये कोई मामूली बात नहीं और इमरान हुकूमत अपने 4 साल मुकम्मल करने जा रही है और इसके साथ ही करप्शन की सतह भी बुलंद हो रही है। और ये वो हालात हैं जब मुल्क में कोई भी तरक्की नहीं हो रही, ना कोई प्रोजेक्ट बन रहे हैं और ना ही कोई पावर प्लांट लग रहे हैं, बल्कि जो पावर प्लांट पिछली हुकूमतों ने लगाए हैं उनको भी महंगा प्लांट कहकर बंद किया गया। मुस्लिम लीग नून के दौर में पाकिस्तान 117वें नंबर पर आ गया था। इस रिपोर्ट में एहतसाब के इदारे के बारे में भी ये कहा गया कि जो मुल्क एहतसाब के नाम पर अपोजिशन को दबाए और बुनियादी आज़ादी सल्ब करने की कोशिश करे, उनमें करप्शन का पैमाना बढ़ता है, और जहां मीडिया आज़ाद ना हो वहां करप्शन बढ़ती है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, आपने तो बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, लेकिन ये एक बात माज़रत के साथ ज़रूर कहूँगा कि अब इमरान खान ने मीडिया को भी 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। एक वो जो सच्चाई ज़ाहिर करता है तो उस मीडिया या उन सहाफ़ियों को शरपसंद कहकर दबा दिया जाता है, और दूसरा वो जिसके ज़रिए सच्चाई को छुपाकर आवाम को सुहाने ख्वाब दिखाए जाते हैं, और जिसकी तारीफ़ इमरान खान साहब ने ख़ुद टीवी पर आकर बाकायदा की। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि खान साहब के नज़दीक वही सहाफ़ी ज़्यादा काबिल कदर हैं जो उनकी हुकूमत में कोई खामी ना निकालें। अब तो सहाफ़ियों को भी सबक हासिल कर लेना चाहिए कि अगर सहाफ़त सच्चाई पर मबनी हो तो उस पर कोई भी कदगन नहीं लगाई जा सकती, और अगर सहाफ़त को बिकाऊ माल कर दिया जाए तो उसका अंजाम मुल्क की तबाही के सिवा कुछ नहीं होता। दूसरी तरफ फवाद चौधरी ने इस रिपोर्ट के बारे में ये इरशाद फरमाया कि रिपोर्ट में सेकुलर फाइनेंशियल करप्शन की वजह से नहीं बल्कि कानून की हुक्मरानी की वजह से नीचे गया है। वाह वाह, क्या दलील दी है जनाब आपने। दूसरी तरफ शहबाज गिल ने बजाय इस रिपोर्ट पर वजाहत करने के अपने ट्वीट में कहा कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल उस वक्त अच्छी रिपोर्ट दे रहा था जब शहबाज शरीफ का मकसूद चपरासी 9,000 रुपये की तनख्वाह होने के बावजूद अकाउंट में 4 अरब रुपये रखता था। जनाब, आप लोग पहले बड़े दबंग अंदाज में आकर बातें करते हैं, फिर साल ख़त्म होने पर अपनी नाकामियों का इतराफ़ करते हैं। क्या आप लोगों ने 5 साल इसी तरह गुजारते हैं? आज ही की एक और अहम खबर यह है कि आपके वज़ीर आज़म का ड्रीम प्रोजेक्ट रावी अर्बन डेवलपमेंट गैर कानूनी निकला। लाहौर हाई कोर्ट ने इस मंसूबे को कलअदम करार दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया कि रावी अर्बन डेवलपमेंट एक्ट गैर कानूनी और आइन से मुतसाद है। अदालत के मुताबिक ये मास्टर प्लान मकामी हुकूमत के ताउन के बगैर बनाया गया। जी इमरान साहब हजूर वाला और उनके मुशीर इन ख़ास जिन्होंने अल्लाह के बजाय इमरान खान को जान देनी है, आप कानून की बात करते हैं। इतना बड़ा प्लान, वो भी आइन के मुतज़ाद। जनाब मन, अब आप क्या जवाब देंगे? क्या आप ये कहेंगे कि ये भी पिछली हुकूमतों की वजह से है? आप लोग किस चीज़ को छुपाएंगे? सच सामने आ ही जाता है। आपने नूर आलम और अहमद जवाद को सच बोलने की सज़ा दी, लेकिन आज वो सच दुनिया बोल रही है। अहमद जवाद के मुताबिक इमरान खान इस मुल्क की तारीख के सबसे बड़े धोखे का नाम है। उन्होंने मज़ीद कहा कि रियासत मदीना में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से उनके कुर्ते के साइज़ पर सवाल उठा तो उसका जवाब दिया गया, लेकिन एतराज़ करने वाले शख्स को कोई शोकास नोटिस नहीं दिया गया। अगर अगली खबर की बात करूं तो शहजाद अकबर के इस्तीफ़े को लेकर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तार ने मुतालबा कर दिया कि उनका नाम ECL में डाला जाए। शहजाद अकबर बैक वक्त 3 ओहदों पर फाइज थे। उन्हें वज़ीर आज़म इमरान खान की काबीना में ताकतवर अरकान में शुमार किया जाता है। इमरान खान ने इक़्तिदार में आते ही लूटी गई रकूम वापस लाने और करप्ट सियासतदानों को उनकी करप्शन की सज़ा दिलवाने की जिम्मेदारी दी थी। ताहम ना ही लूटी गई रकम वापस लाई जा सकी और ना ही किसी मुबैना करप्ट सियासतदान को सज़ा हो सकी।
عمران خان شہزاد اکبر کی کارکردگی سے بالکل خوش نہ تھے، اور ویسے بھی ذرائع کے مطابق پتہ چلا ہے کہ شہباز شریف کی بے گناہی کے مزید شواہد سامنے آنے والے تھے، اس لیے شہزاد اکبر نے وقت سے پہلے ہی استعفیٰ دے دیا۔ اگر غور کیا جائے تو عمران خان حکومت میں ریکارڈ کابینہ ارکان کو عہدوں سے ہٹایا گیا ہے۔ بیرسٹر شہزاد اکبر کا عہدے سے ہٹائے جانے سے یہ تعداد تقریباً 2 درجن کے قریب پہنچ گئی ہے، جو کہ کسی بھی حکومت کا ریکارڈ ہے۔ عمران خان کے 3.5 سالہ اقتدار میں نہ صرف ریکارڈ تعداد میں وفاقی کابینہ ارکان کی تقرری کی گئی، بلکہ وزراء، مشیروں اور وزیر اعظم کے معاونین خصوصیوں کو عہدوں سے ہٹانے کی تعداد بھی ریکارڈ سطح پر بلند ہو چکی ہے۔ اس سے آپ عمران خان کی سیاست میں ناپختگی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور عمران صاحب بات کرتے ہیں مہنگائی ختم کرنے اور دوسروں کا احتساب کرنے کی۔ عوام ابھی عمران خان کے گزشتہ رویے کو بھول نہیں پا رہی۔ ان کے گزشتہ رویے نے عوام کو مایوس کر دیا ہے، اور اس پر میں عمران خان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جس طرح ڈرامائی انداز میں قوم کو پیٹرول مہنگا ہونے اور کھانے کی اشیاء کے بحران کی نوید سنائی، وہ صرف آپ جیسا آدمی ہی کر سکتا ہے، کیونکہ لیڈر اور انسان تو آپ کو کہا نہیں جا سکتا۔ آپ کی دھمکیوں نے پورے پاکستان کو ہلا کر رکھ دیا ہے، کیونکہ عمران صاحب وزیر اعظم ایک اعلیٰ منصب ہے۔ آپ نے وزیر اعظم کی حیثیت سے جو لہجہ استعمال کیا وہ اس کے شایان شان نہ تھا۔ یہ تو ان ہاتھوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے جو آپ جیسے عظیم آدمی کو لے کر آئے اور اپنے تجربے کے لیے ملک کو داؤ پر لگا دیا۔ ایک کہاوت مشہور ہے کہ جس کا کام اسی کو ساچے، دوجا کرے تو ٹھینگا باجے، یعنی جو کام جس کا ہے وہی کرے تو بہتر ہے، اگر دوسرا کرے گا تو کام بگڑے گا۔ یہی حال کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا کہ وہ کرکٹر تو اچھے ہیں لیکن ایک سیاستدان نہیں، کیونکہ ان کو تو سیاست کا بالکل پتہ ہی نہیں۔ ان کے اس لب و لہجے کو لے کر اب ان کے اتحادی ان کو مختلف مشوروں سے نواز رہے ہیں۔ شیخ رشید فرماتے ہیں کہ اگر اس نے اس لہجے میں بات کر لی تو اس کو اتنا کیوں اچھالا جا رہا ہے۔ دوسری طرف چودھری شجاعت حسین کا ارشاد تھا کہ وہ پہلی مرتبہ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کہہ رہے ہیں کہ وہ مشیروں اور سیاسی ترجمانوں کی غلط ایڈوائس سے خبردار رہیں۔ مشیر اپنی سوچ کے مطابق چیزیں اچھالتے ہیں، لیکن اس کا نقصان صرف عمران خان کو ہوتا ہے۔ اس لیے وہ دیکھیں کہ مشیر کس کی گیم کیسے اور کیوں کھیل رہے ہیں، اور عمران خان کو گزشتہ روز والا بیان کس دشمن نما دوست نے ہی دیا تھا۔ اور آج موصوف چودھری پرویز الہی نے عمران خان کو مشورہ دیا ہے کہ اپوزیشن کے جال میں پھنسنے کے بجائے حکومت ٹھنڈے دماغ و دل سے فیصلے کرے۔ حکومت خواہ مخواہ اتحادیوں کو اپوزیشن کیمپ کی طرف نہ دھکیلے۔ پرویز الہی نے کہا کہ حکومت کو عوام نے 5 سال کا مینڈیٹ دیا ہے، جس میں سے باقی پونے 2 سال رہ گئے ہیں۔ اپوزیشن کو چاہیے کہ وہ عوام کے مینڈیٹ کا احترام کریں۔ چودھری صاحب، کیا احترام صرف عمران خان سے مستثنیٰ ہے کہ وہ جس کے بارے میں چاہے گالی گلوچ کرے؟ اور دوسرا یہ کہ وہ اتنے کم عقل ہیں کہ مشیروں کی باتوں کو پرکھے بغیر کہہ دیں نہیں چودھری صاحب، یہ سیاست نہیں۔ سیاست کا آسان سا مطلب ہے کہ سب کو ساتھ لے کر چلیں۔ کون مجرم اور کون بے گناہ، اس کا فیصلہ عدالتوں کو کرنے دیں۔ اگر وزیر اعظم ہی اس قسم کی زبان استعمال کرے گا تو باقی ملک کے لوگ تو اللہ ہی حافظ ہے۔ میرا ایک مشورہ ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس جا کر ان کو آپ لوگ سمجھائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ ہی کی بات سمجھیں۔ ان کے وزیر و مشیر تو سمجھانے سے رہے۔ خیر، اب دیکھنا ہے کہ مزید کون کون سی ہستیاں اپنے کپتان کے رویے کے دفاع میں میدان میں اترتی ہیں، اور کون کون سی اپوزیشن لیڈر اس میدان میں اپنے بیانات کے نشتر اتارتے ہیں۔ خیر، جو قوم غلط کو غلط نہ کہے اور شخص پرستی میں پڑ جائے تو اس پر اسی قسم کے حکمران مسلط ہوں گے جیسی عوام ہوگی۔ اس لیے ہم پر لازم ہے کہ ہم غلطیوں پر پردہ ڈالنے کے بجائے ان کا حل تلاش کریں اور صحیح راستے کو اپنائیں۔ میں آخر میں صرف یہ کہہ کر اپنی بات مکمل کروں گا کہ حکمرانی صرف اللہ کی اور شریعت رسول اللہ کی۔ اگر ان کو دھوکہ دے کر دنیا میں عزت پانے نکلو گے تو تباہی کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ چلتے چلتے آپ کی نظر ایک شعر کرتا چلوں۔ جو ظرف ہوتا تو چلتے اہل قدم قدم بھر، جو ظرف ہوتا تو چلتے اہل قدم قدم بھر، ورنہ قدم ہے 2 بھر اہل زر کے لیے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی یا آپ کو معلومات ملی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میرا ویلوگ آپ تک پر وقت پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں نئی خبروں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔